बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। एक बादशाह ने एक दिन इस ख्वाहिश का इजहार किया कि महल में इतने सारे अक्लमंदों के साथ एक बेवकूफ़ को भी होना चाहिए जो कि सबके लिए तफरीह का बाइस हो। चुनाचा बड़ी कोशिशों के बाद एक बेवकूफ़ का इंतखाब हुआ और उसके लिए एक ख़ास किस्म का ताज बनवाया गया। बादशाह उससे रोज़ाना चंद एक सवालात पूछता और बेवकूफ़ के जवाबात सुनकर बादशाह और दरबारी खूब हंसते। वक्त गुजरता गया और एक दिन बादशाह सख्त बीमार हो गया, यहाँ तक कि तबीबों ने जवाब दे दिया। बादशाह ने अपनी तकलीफ दूर करने के लिए अपना आखिरी वक्त बेवकूफ़ के साथ गुजारने का फैसला किया और उसको तलब करके कहा कि आज तुम सवाल करो, मैं जवाब देता हूँ। बेवकूफ़ ने सवाल किया, आप अपनी मौत के बाद कहाँ तशरीफ़ ले जाएंगे? बादशाह ने जवाब दिया, अपने मालिक के पास। बेवकूफ़ का अगला सवाल था, आप वहाँ कितने दिन रहेंगे? बादशाह ने कहा, हमेशा हमेशा के लिए। बेवकूफ़ ने पूछा, फिर तो आपने वहाँ अपने आराम और क़याम के लिए बेहतरीन इंतज़ाम किया होगा। बादशाह इस सवाल पर हैरान हो गया और जवाब दिया, नहीं, मैंने तो कोई इंतज़ाम नहीं किया। बेवकूफ़ ने अपने सर से बेवकूफ़ी के ताज को उतारकर बादशाह के सर पर रखते हुए कहा, गुस्ताखी माफ़, मुझसे ज्यादा आप इस ताज के हकदार हैं। जहाँ रहना नहीं था वहाँ इतनी बड़ी सल्तनत, और जहाँ हमेशा के लिए रहना हो वहाँ के लिए कुछ भी नहीं। आज इंशाल्लाह सूरज यूनुस की आयत नंबर 9 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और ये भी हकीकत है कि जो लोग ईमान लाए, यानी जिन्होंने उन सदाकतों को कबूल कर लिया जो इस किताब में पेश की गई हैं और नेक अमाल करते रहे, उन्हें उनका रब उनके ईमान की वजह से सीधी राह चलाएगा। नेमत भरी जन्नतों में उनके नीचे नहरें बहेंगी। इसकी तफसीर है, इस जुमले पर से सरसरी तौर पर ना गुजर जाइए। इसके मजमून की तरतीब गहरी तवज्जो की मुस्तहिक है। उन लोगों को आखिरत की जिंदगी में जन्नत क्यों मिलेगी? इसलिए कि वो दुनिया की जिंदगी में सीधी राह चले। हर काम में, हर शोबा जिंदगी में, हर इनफरादी व इज्तमाही मामले में उन्होंने बरहक तरीका इख्तियार किया और बातिल तरीकों को छोड़ दिया। ये हर कदम पर जिंदगी के हर मोड़ और हर दोराहे पर उनको सही और गलत, हक और बातिल, रास्त और नारास्त की तमीज कैसे हासिल हुई, और फिर इस तमीज के मुताबिक रास्त रवी पर सबात और कज रवी से परहेज की ताकत उन्हें कहाँ से मिली? इनके रब की तरफ से, क्योंकि वही इल्मी रहनुमाई और अमली तौफीक का मंबा है। इनका रब इन्हें ये हदायत और ये तौफीक क्यों देता रहा? इनके ईमान की वजह से। ये नताइज जो ऊपर बयान किए हुए हैं, किस ईमान के नताइज हैं? इस पर ईमान के नहीं जो महज मान लेने के मायने में हो, बल्कि उस ईमान के जो सीरत व किरदार की रूह बन जाए और जिसकी ताकत से इखलाक व अमाल में सलाह का ज़हूर होने लगे। अपनी जिस्मानी ज़िंदगी में आप खुद देखते हैं कि बकाए हयात, तंदुरुस्ती, कुव्वतकार और लज्जत जिंदगानी का हसूल सही किस्म की ग़िज़ा पर मौकूफ़ होता है। लेकिन ये नताइज इस तग़ज़िये के नहीं होते जो महज खा लेने के मायने में हो, बल्कि इस तग़ज़िये के होते हैं जो हज़म होकर खून बने और रग रग में पहुंचकर हर हिस्सा जिस्म को वो ताकत बख्शे जिससे वो अपने हिस्से का काम ठीक ठीक करने लगे। बिल्कुल इसी तरह इखलाकी जिंदगी में भी हदायत याबी, रास्त बीनी, रास्त रवी और बिला आखिर फलाह व कामयाबी का हसूल सही अकायद पर मौकूफ है। मगर ये नताइज उन अकायद के नहीं जो महज जुबान पर जारी हैं या दिलो दिमाग के किसी गोशे में बेकार पड़े हुए हों, बल्कि इन अकायद के हैं जो नफ्स के अंदर जज्ब व पेवस्त होकर अंदाज़े फ़िक्र और मज़ाक़ तबाह और इफ्तदादन मजाज बन जाएं और सीरत व किरदार और रवैया ज़िंदगी की सूरत में नुमाया हो। खुदा के कानून तबई में वो शख्स जो खाकर न खाने वाले की तरह रहे, इन इनामात का मुस्तहिक नहीं होता जो खाकर हजम करने वाले के लिए रखे गए हैं। फिर क्यों तवक्का की जाए कि इसके कानून इखलाकी में वो शख्स जो मानकर ना मानने वाले की तरह रहे?
ان انعامات کا مستحق ہو سکتا ہے جو مان کر صالح بننے والے کے لیے رکھے گئے ہیں۔ آیت نمبر 10، وہاں ان کی صدا یہ ہوگی کہ پاک ہے تو اے خدا، ان کی یہ دعا ہوگی کہ سلامتی ہو، اور ان کی ہر بات کا خاتمہ اس پر ہوگا کہ ساری تعریف اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے۔ اس کی تفسیر ہے، یہاں ایک لطیف انداز میں یہ بتایا گیا ہے کہ دنیا کے دارالامتحان سے کامیاب ہو کر نکلنے اور نعمت بھری جنتوں میں پہنچ جانے کے بعد یہ نہیں ہوگا کہ یہ لوگ بس وہاں پہنچتے ہی سامان عیش پر بھوکوں کی طرح ٹوٹ پڑیں گے اور ہر طرف سے لاؤ حوریں، لاؤ شراب اور بجے چنگ و رباب کی صدائیں بلند ہونے لگیں گی، جیسا کہ جنت کا نام سنتے ہی بعض کچھ فہم حضرات کے ذہن میں اس کا نقشہ گھومنے لگتا ہے، بلکہ در حقیقت صالح اہل ایمان دنیا میں افکار عالیہ اور اخلاق کے فاضلہ اختیار کر کے اپنے جذبات کو سنوار کر، اپنی خواہشات کو سدھار کر اور اپنی سیرت و کردار کو پاکیزہ بنا کر جس قسم کی بلند ترین شخصیتیں اپنی ذات میں بہم پہنچائیں گے، وہی دنیا کے ماحول سے مختلف جنت کے پاکیزہ ترین ماحول میں اور زیادہ نکھر کر ابھر آئیں گی، اور ان کے وہی اوصاف جو دنیا میں انہوں نے پرورش کیے تھے وہاں اپنی پوری شان کے ساتھ ان کی سیرت میں جلوہ گر ہوں گے۔ ان کا محبوب ترین مشغلہ وہی اللہ کی حمد و تقدیس ہوگا جس سے دنیا میں وہ مانوس تھے، اور ان کی سوسائٹی میں وہی ایک دوسرے کی سلامتی چاہنے کا جذبہ کار فرما ہوگا جسے دنیا میں انہوں نے اپنے اجتماعی رویے کی روح بنایا ہوا تھا۔ آیت نمبر 11، اگر کہیں اللہ لوگوں کے ساتھ برا معاملہ کرنے میں بھی اتنی ہی جلدی کرتا جتنی وہ دنیا کی بھلائی مانگنے میں جلدی کرتے ہیں تو ان کی مہلت عمل کبھی کی ختم کر دی گئی ہوتی، مگر ہمارا یہ طریقہ نہیں ہے، اس لیے ہم ان لوگوں کو جو ہم سے ملنے کی توقع نہیں رکھتے ان کی سرکشی میں بھٹکنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، اوپر کی تمہیدی فکروں کے بعد اب نصیحت اور تفہیم کی تقریر شروع ہوتی ہے۔ اس تقریر کو سننے سے پہلے اس کے پس منظر سے متعلق دو باتیں پیش نظر رکھنی چاہیے۔ ایک یہ کہ اس تقریر سے تھوڑی مدت پہلے وہ مسلسل اور سخت بلا انگیز قحط ختم ہوا تھا جس کی مصیبت سے اہل مکہ چیخ اٹھے تھے۔ اس قحط کے زمانے میں قریش کے متکبرین اکڑی ہوئی گردنیں بہت جھک گئی تھیں، دعائیں اور زاریاں کرتے تھے، بت پرستی میں کمی آ گئی تھی، خدائے واحد کی طرف رجوع بڑھ گیا تھا، اور نوبت یہ آ گئی تھی کہ آخرکار ابو سفیان نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا سے اس بلا کو ٹالنے کے لیے دعا کریں، مگر جب قحط دور ہو گیا، بارشیں ہونے لگیں اور خوشحالی کا دور آیا تو ان لوگوں کی وہی سرکشیاں اور بدعمالیاں اور دین حق کے خلاف وہی سرگرمیاں پھر شروع ہو گئیں، اور جو دل خدا کی طرف رجوع کرنے لگے تھے وہ پھر اپنی سابق غفلتوں میں ڈوب گئے۔ دوسرے یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کبھی ان لوگوں کو انکار حق کی پاداش سے ڈراتے تھے تو یہ لوگ جواب میں کہتے تھے کہ تم جس عذاب الہی کی دھمکیاں دیتے ہو وہ آخر آ کیوں نہیں جاتا، اس کے آنے میں دیر کیوں لگ رہی ہے؟ اسی پر فرمایا جا رہا ہے کہ خدا لوگوں پر رحم و کرم فرمانے میں جتنی جلدی کرتا ہے ان کو سزا دینے اور ان کے گناہوں پر پکڑ لینے میں اتنی جلدی نہیں کرتا۔ تم چاہتے ہو کہ جس طرح اس نے تمہاری دعائیں سن کر بلائے قحط جلدی سے دور کر دی، اسی طرح وہ تمہارے چیلنج سن کر اور تمہاری سرکشیاں دیکھ کر عذاب بھی فوراً بھیج دے، لیکن خدا کا طریقہ یہ نہیں ہے۔ لوگ خواہ کتنی ہی سرکشیاں کیے جائیں وہ ان کو پکڑنے سے پہلے سنبھلنے کا کافی موقع دیتا ہے، فہم تنبیہات بھیجتا ہے اور رسی ڈھیلی چھوڑے رکھتا ہے، یہاں تک کہ جب رعایت کی حد ہو جاتی ہے تب پاداش عمل کا قانون نافذ کیا جاتا ہے۔ یہ تو ہے خدا کا طریقہ، اور اس کے برعکس کم ظرف انسانوں کا طریقہ وہ ہے جو تم نے اختیار کیا کہ جب مصیبت آئی تو خدا یاد آنے لگا، بلبلانا اور گڑ گڑانا شروع کر دیا، اور جہاں راحت کا دور آیا کہ سب کچھ بھول گئے۔ یہی وہ لچھن ہیں جن سے قومیں اپنے آپ کو عذاب الہی کا مستحق بناتی ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 12 سے سٹارٹ کریں گے، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔